बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। एक एक्सक्लूसिव ख़बर के साथ आज हम इस वीडियो की डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। मेरे साथ ज़िशान अवान साहब मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं और एक्सक्लूसिव ख़बर भी इन्हीं के पास है। इन्हीं से ही जानेंगे कि शहर इक़्तिदार में कौन सी बड़ी तब्दीली होने वाली है। एक सीनियर वज़ीर जो कि हुकूमती जमात से तो नहीं है, लेकिन उनका दावा हुकूमत से भी ज़्यादा होता है। तो इतलात ये हैं कि उनकी कुर्सी उनके हाथ से जाने वाली है और वहाँ पर एक और तहरीक इंसाफ के जो सीनियर रहनुमा हैं वो भी इस वक्त भी वज़ीर हैं। शायद अब ये कुर्सी उनके पास जाने वाली है। तो इन जो पज़ल गेम से हट के मैं सीधा ही ज़िशान भाई के पास जाऊंगा और इनसे पूछूंगा कि क्या धमाकेदार ब्रेकिंग आपके पास है। देखिए, जैसे आपने वो इंट्रो में कहा ना कि वो वज़ीर जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से नहीं है, तो वो कहीं नहीं होता कि इंटीरियर मिनिस्ट्री जैसी अहम वजारत किसी और को दी जाए, लेकिन इमरान खान ने उस बंदे को दे दी जिसके हवाले से वो कहते रहे। लेकिन उस बंदे ने क्या किया इमरान खान के साथ कि जब क्राइसिस में थी, कि रियासत क्राइसिस में थी, मुल्क क्राइसिस में था, TLP का मामला हुआ, वो बंदा इमरान खान के साथ खड़ा नहीं हुआ। जब DGI का मामला आया, अहम तरीन मामला था, तो तब उसने खुद फिर डिस्टेंस पैदा कर लिया और हुकूमत के साथ खड़ा नहीं हुआ ताकि अपने कागज़ ख़राब ना हो और गुड बुक्स में रहे। लेकिन वो कहते हैं ना फिर कि जब आप बहुत ज़्यादा ऊंचे उड़ते हैं तो फिर मसाइल हो जाते हैं। तो वो जो जब आप कोशिश करते हैं ना कि सब की नज़रों में अच्छे बच्चे बने रहें, तो फिर मामलात ख़राब हो जाते हैं। तो शेख साहब के मामला इंतहाई ख़राब हो गए। और ख़बर ये है कि इमरान खान साहब ने फ़ैसला कर लिया है कि शेख साहब हैज़ टू गो। जी का जाना ठहर गया। अब शेख साहब भी इस चीज़ को बताते हैं कि कुर्बानी जैसे वो कहते हैं। और इसका सबसे बड़ा ये है कि अभी आप शेख साहब को कॉल करें, वो वैसे तो रेटिंग किंग है, तो किसी चैनल से हटते नहीं है, इंटरव्यू का हो तो कभी वो मुस्तरद नहीं करते। अभी आप कहें तो वो कहेंगे ना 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 इमरान भाई अभी थोड़े दिन ठहर जाएं। सही है। फिर एक और चीज़ भी आपने देखी होगी कि कल वो एक वजारत दाखिला की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी हुई है, अखबारों में जो एक इश्तिहार शाया हुआ है उसकी बात कर रहे हैं। टिकर भी चलाए गए हैं। बिल्कुल, ताकि थोड़ा सा जो है ना वो तसल्ली रहे कि हम भी भाईजान कुछ तो कर रहे हैं। अब वो शिकायत पैदा हो गई है, वो अलग बात है। मतलब मामले को सुलझाने की भी कोशिश की जा रही है इन इश्तिहारात के जरिए। इस कारकर्दगी अपनी जाहिर है अपने पाँव के मजबूत हैं, थोड़ा सा वो रखने की कोशिश कर रही है, लेकिन मेरा ख्याल है कि अब पानी सर से ऊंचा। अच्छा, आपके सोर्सेस क्या कहते हैं कि अगर शेख रशीद साहब अपनी इस वजारत से जाते हैं और उनको किसी और महकमे में भेज दिया जाता है, तो ये दाखिला की इतनी इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है, ये किसके हाथ जाने वाली है, किसके नाम कुरा निकल रहा है? देखें, अब जो मौजूदा कैबिनेट है इसमें 2-4 लोग जो अहम हैं, तो ज़्यादातर को तो खान साहब ने पीछे रखा हुआ है, परवेज़ खटक जैसे। तो अब एक ही नाम बचता है, वो जो जेलम से हमारे फवाद चौधरी साहब की बात कर रहे हैं। तो फवाद चौधरी साहब आपको पता है लॉबिंग में और मामलात वो बड़े अच्छे, बिल्कुल हर जगह हर कहीं उन्हें हर पता है कि कहाँ कौन सा कार्ड खेलना है, कौन सी बात करनी है, किसको कैसे खुश करना है। तो उन्होंने हर जगह मामलात सीधे की हुई हैं, तो ये वजारत उन्हीं के पास जा रही है। अच्छा, ये भी कुछ इतलात हैं कि अगर उनको वजारत मिलती है तो पासपोर्ट ऑफिस कहीं उन्होंने इफ्तिताह करना है। हाँ, वो तो जगह शगे आप जरा जेलम के नुमाइंदों को कॉल शाल करें ना, उनसे पूछे। तो वहाँ पे ये तैयारियां शुरू हो गई कि वजारत दाखिला जो है ना जेलम में आ रही है। तो वो जो पहले ही वहाँ नारे लगाते हैं कि फवाद आया सवाद आया, तो उनके लिए तो और बहुत कुछ आ रहा है। वैसे मैं गया था, आपको भी मालूम है, नाजरीन ने भी देखा कि हम फवाद चौधरी के हल्के में गए थे। काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन है फवाद चौधरी की अपने हल्के में। लोग अभी भी उनके साथ उतने ही अटैच हैं जितने शायद 2018 के जनरल इलेक्शन में थे, क्योंकि वहाँ पे उन्होंने अपने हल्के में काम ही इतने कराए हैं। लोगों के बुनियादी मसाइल हल करने में उन्होंने खासा टाइम वहाँ पे सर्व किया है और हफ्ते में कम से कम 1-2 दिन वो अपने हल्के में भी देते हैं। तो इस वजह से लोगों की जो प्यार मोहब्बत है उनके साथ वो वैसे ही जुड़ा हुआ है। वो दूसरा फिर उसकी ये भी वजह है, सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ, कि वो जिस तरह अपोजिशन पे आते हैं ना, हमले करते हैं, तो उससे जाहिर है अवाम थोड़ी खुश होती है कि है कि पै गया है, तो वो हाँ बिल्कुल। देखें, इवन के जो TLP का मामला था उस वक्त भी बिल्कुल कोई नहीं बोल रहा था, तो उस वक्त भी फवाद चौधरी ने आके, अलग बात है फवाद चौधरी और इमरान खान बोले, और वो फिर क्या हुआ, वो मामलात वो कभी खुलेंगे जब मुआहदे के सामने आएंगे ना, तो फिर मामलात खुलेंगे कि वो क्या हुआ था। लेकिन अभी जाने दे अभी। हाँ, लेकिन ये देखें ना कि उस टाइम उन्होंने एक पोजीशन ली और शेख रशीद साहब जो पोजीशन ले रहे थे, एक सीनियर बंदा जो कि उस टाइम बहुत इन्वॉल्व था, मेरी उससे मुलाकात हुई,
اس نے کہا کہ شیخ رشید صاحب تو یہ کہہ رہے تھے کہ یار یہ پنجاب کا معاملہ تھا، میرے کیوں متھے مار دیا ہے، جب آپ فیض آباد آتے تو پھر فیض آباد یہ آتے دھرنے والے تو پھر میرا معاملہ یہاں پہ، آپ کو پتہ ہے میچ دیکھنے کے لیے گئے ہوئے تھے، اور یہ تو معاملات ایسے ہی چلاتے ہیں بالکل. جب ایون کے مذاکرات ہو رہے تھے اور شیخ رشید صاحب کے لیے خصوصی طیارے کا انتظام کیا گیا، ان کے ساتھ ساتھ فوٹیج تو صرف ایک ہی جاری ہوئی کہ شیخ رشید اور علی امین گنڈا پور گئے تھے، لیکن ان کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی تھے، وہ بھی مجھے معلوم ہے، لیکن میں ابھی آنے اور ان کا نام نہیں لے سکتا. اس میں بھی شیخ رشید صاحب جب دبئی سے ان کو واپس بلایا گیا تو اس وقت ان کا یہی کہنا تھا کہ میرا تے 10 لاکھ روپیہ ضائع ہو گیا ہے، تسی میں نے بلا لیا ہے تے میرا تے کام ہی بعد شروع ہونا سی، جدوں تسی جڑا ہے نا یہ معاملہ سارا ایتھے فیض آباد تکر اگر آ جاندہ تے پھر میرا کام شروع ہوتا. تو اس وقت نا کافی ویسے ڈیفینسو پوزیشن پہ رہے ہیں. اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی مجھے لگتی ہے کہ ان کا جو حلقہ ہے نا، اس میں ختم نبوت کا جو نعرہ ہے اس میں کافی ووٹر ہیں. نہیں ووٹر دیکھیں، شیخ صاحب کے ووٹرز کی بات نہ کریں، ووٹ شیخ صاحب تحریک انصاف کے بغیر آپ کے کیا لگتا ہے کہ وہ سیٹ جیت سکتے ہیں؟ ابھی اگر وزارت داخلہ جیسی اہم وزارت، وہ جو کہتے ہیں میری زندگی کی 13ویں وزارت ہے، وہ جب جائے گی تو کیا شیخ صاحب وہ پوزیشن برقرار رہے گی؟ کیا وہ چھوڑیں گے؟ پھر وہ ہونا تو یہ چاہیے نا کہ اگر ایک پارٹی آپ کو وزارت سے ہٹا رہی ہے تو پھر آپ جائیں گھر بیٹھ جائیں، ریزائن کریں، لیکن وہ تو نہیں کریں گے. انہیں تو کوئی چھوٹی سی منسٹری ملی تو کارنر میں پھر ویسے ذیشان بھائی ابھی اگر یہ معاملہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ شیخ صاحب گھر چلے جاتے ہیں کچھ ہی دنوں میں یا کچھ مہینوں میں ایون، تو آگے بلدیاتی انتخابات بھی ہونے والے ہیں، اور بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بھی ایک سورسز نے یہ بات بتائی تھی کہ جو شیخ فیملی ہے اسی میں سے ہی بندے کو لایا جانا تھا میئر کے حوالے سے. تو پھر تو پوزیشن کافی شیخ صاحب کی خراب بھی ہو سکتی ہے. دیکھیں حتمی طور پہ تو کچھ نہیں ہو سکتا نا کہ ٹکٹ کے، اور خاص طور پہ تحریک انصاف کے ٹکٹ کے معاملے میں جب تک آپ کو ملتا نہیں، آپ نے دیکھا اس میں تو جاری ہو کے واپس ہو جاتے ہیں. بالکل. تو تحریک انصاف میں تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ شیخ صاحب کی فیملی کو مل گیا تو وہ نہیں کہی ہے. ہاں ایسا ہی ہے، کیونکہ اب عمران خان صاحب کی جو طبیعت ہے، مزاج ہے، وہ ان کا کوئی پتہ نہیں ہے کس وقت ان کا ذہن بدل جائے کہ چل یا تو رہ. وہاں پہ تو دیکھیں نا جہانگیر ترین جیسے بندے نہیں ٹکے، ہاں جو آج تک وفا نبھا کر رہے ہیں. وہ پھر بات وہی ہے کہ اللہ سب کو ترین جیسا دوست دے، لیکن اس کے ساتھ اس کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ اللہ کسی کو عمران خان جیسا بھی دوست نہ دے. ہاں لیکن اقتدار کی بھی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں. مجبوریاں بھی ہوتی ہیں، لیکن جو بندہ 30 40 لاکھ سیکریٹریٹ پہ انویسٹ کر رہا تھا، خان صاحب نے کیا نہیں سوچا تھا کہ کل صرف سیکریٹریٹ نہیں سر، پورے پاکستان جہاز ظاہر ہے، جہاز پہ خان صاحب گھومتے رہے. اور جب خان صاحب نے آرڈر لگایا کہ جی پنجاب حکومت ہماری ہونی چاہیے، تو کیسے پنجاب حکومت بنی پوری کہانی ہے، وہ سب کو پتہ ہے. اور پھر اس کے بعد جو کیا، مطلب آپ کو پتہ ہے شہزاد اکبر وغیرہ نے، وہ چینی کہاں مل رہی ہے نا، کتنے پہ مل رہی ہے، یا تو اس سے نیچے مل رہی ہوتی نا، تو پھر انہوں نے کون سا ایسا کھڑا کر دیا، وہ کر دیا، الٹا نقصان ہی کیا. تو عمران خان کا فائدہ تو نہیں ہوا. چلیں جی، یہ ایک اندر کی خبر تھی کہ شیخ رشید صاحب کی وزارت کے حوالے سے جو ہے تبدیلی کا امکان ہے، اور اس حوالے سے ذیشان بھائی کے مطابق ان کے سورسز یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ جو ہے فیصلہ بھی ہو چکا ہے، اور شاید آنے والے دنوں میں ہمیں اس حوالے سے کوئی خبر سننے کو ملے. تو انشاءاللہ مزید جو اپڈیٹس ہوں گی، اگر یہ تبدیلی ہوتی ہے تو ایک دفعہ پھر سے ہم ذیشان بھائی کو زحمت دیں گے اور ان سے پھر بات کریں گے. اب تک کے لیے مجھے اور ذیشان بھائی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.